बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, मुल्तान में एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहाँ पर ख़वातीन कॉलेज की इंग्लिश लिटरेचर की लेक्चरार है फ़िरोज़ा जमील। फ़िरोज़ा जमील जो है, इनकी अभी शादी को थोड़ा ही अरसा गुज़रा था, 5 साल गुज़रे थे और इनका एक बड़ा प्यारा-सा मासूम-सा 3 साल का बेटा है, अम्मार, साढ़े 3 साल का। फ़िरोज़ा जमील के बारे में बताया जाता है कि वो 4 माह की हामिला भी थी। फ़िरोज़ा अपने वालिदैन के घर आती है। माँ-बाप जो है इसको अपने घर पर खाने पर दावत देते हैं। एक ही इनका भाई है, शोज़ब जिनका नाम है। इन्हें खाने पे बुलाते हैं। ये अपने शौहर और अपने बेटे के साथ वहाँ पहुँचती है। सब बड़े ही एक अच्छे खुशगवार मूड में वहाँ पर खाना खाते हैं। खाना खाकर फ़िरोज़ा अपने शौहर के साथ गाड़ी में निकलती हैं। घर से कोई 15-20 कदम के ही फ़ासले पर एक स्पीड ब्रेकर होता है। उस स्पीड ब्रेक पर जैसे ही गाड़ी पहुँचती है, तो वहाँ पर फ़िरोज़ा को मार दिया जाता है। बताया ये जाता है कि वहाँ पर जैसे ही गाड़ी गुज़र रही थी, तो एक मोटर बाइक पर एक नौजवान जो है, जिसने अपने चेहरे को ढका हुआ था, सर पे एक कैप पहनी हुई थी, पाँव में उसने जॉगर्स पहने थे। सफ़ेद रंग के ये जॉगर्स पहने नौजवान जो है, वो गाड़ी के करीब आया और उसने इनसे पैसे माँगे। फ़िरोज़ा का बटुआ जो है, वो नीचे गिर गया। फ़िरोज़ा झुकी अपने बटुए को उठाने के लिए, जिससे उसे शायद ये शक गुज़रा कि शायद कोई पिस्तौल निकालने की कोशिश की जा रही है और उसने पे दर पे फ़िरोज़ा के ऊपर फ़ायर किए। 1 नहीं, 2 नहीं, 4-4 फायर उस पर किए और वहाँ से फ़रार हो गया। फ़िरोज़ा का शौहर किसी तरह से अपने आप को सँभालते हुए गाड़ी को ड्राइव करते वापस उनके घर पहुँचता है। उसके घरवालों को बताता है कि आपकी बेटी के साथ ये हुआ। एम्बुलेंस कॉल की जाती है। ये सब बताते-बताते उसका शौहर हसीब वहीं पर गिरकर बेहोश हो जाता है। उसके बाद उसको हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहाँ पे वो 2 घंटे बेहोश रहता है और उसके बाद रोते हुए उसका एक बयान जो है वो बहुत वायरल होता है, जिसमें वो बता रहा होता है कि किस तरह से उसकी आँखों के सामने उसकी ज़िंदगी छीन ली गई। ये जब वाक़या रिपोर्ट होता है, तो पुलिस इस पर काम शुरू कर देती है। आप आगे सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएँगे कि दरअसल वाक़या होता क्या है। पुलिस जब इस तमाम तर मामले को देखती है और वहाँ पे मौजूद सीसीटीवी कैमराज़ जो है उन्हें निकाला जाता है और वहाँ की वीडियो से ये देखने को पता लगता है, मतलब पुलिस ये कहती है कि हमने तो 2 घंटे के अंदर ही ये जान लिया था कि ये कोई डकैती की वारदात नहीं थी, बल्कि टारगेट किलिंग थी। उसके अलावा अब आप हैरान होंगे सुनकर कि सिर्फ़ यही नहीं, बल्कि जिस वक़्त फ़िरोज़ा का शौहर हॉस्पिटल में उसे ले जाया जाता है और वो बेहोश होता है, तो वहाँ पर जो एक डॉक्टर होते हैं, वो पुलिस को बताते हैं कि ये शख़्स जो है, ये ड्रामे कर रहा है। ये बेहोश नहीं है, इसके साथ कुछ भी नहीं हुआ। ज़ाहिर-सी बात है, डॉक्टर अलामात देखते हैं, बेहोशी की हालत में आपकी नब्ज़ चेक की जाती है और आपको मालूम ही है कि नब्ज़ जो है, उसकी स्पीड कुछ और होती है जब इंसान होश में होता है और जब बेहोश होता है, तो उसकी स्पीड कुछ और होती है और डॉक्टर से अच्छा कौन इन बातों को जान सकता है। तो डॉक्टर ने पुलिस को कहा कि इसके साथ तो कुछ भी नहीं है, लेकिन ये ड्रामा कर रहा है। पुलिस को यहाँ से उनका शक जो है यकीन में बदल जाता है। साथ ही साथ अब ये मुकदमा जो है इसी के शौहर की मुद्दईयत में दर्ज होता है। घर वाले ये मानने को तैयार नहीं होते कि ये कुछ ऐसा कर सकता है। शोज़ब जो कि फ़िरोज़ा का भाई है, वो बताता है कि जब ये लोग हमारे घर आए तो बिल्कुल नॉर्मल था सब कुछ। हसीब हमसे बिल्कुल उसी तरह से मिला, उसी तरह से बातें की जिस तरह वो रोज़ करता है। उसके चेहरे से कोई घबराहट या कोई भी चीज़ ऐसी आया नहीं थी कि वो कोई बहुत बड़ा प्लान बनाकर बैठा हो। ऐसे में पुलिस ने अपना काम शुरू किया। अब कातिल तक पहुंचना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अगर कातिल तक ना पहुंचते तो फिर किस तरह पता लगता कि हसीब भी इसके पीछे है। शक तो उन्हें हसीब पर पूरी तरह से था, लेकिन ऐसे में जब तक कातिल को नहीं पकड़ते थे तो वो हसीब के ऊपर हाथ नहीं डाल सकते थे। अब पुलिस कातिल तक कैसे पहुंची, हसीब ने ये सब कुछ क्यों किया, तो ये अब आप सुनिएगा। होता कुछ इस तरह से कि जब बहुत सी सीसीटीवी कैमरास को देखा जाता है, तो वो शख्स जो है वो निकल कर कहीं मेन रोड पर नहीं जाता है, बल्कि वो कहीं अंदर ही गलियों में गायब हो जाता है। अब ज़ाहिर सी बात है, हर गली में तो सीसीटीवी कैमरा आपको हर जगह नहीं मिल सकता। बहुत से घरों के बाहर कैमरास होते हैं, लेकिन उस तक पहुंचना बहुत ही मुश्किल हो रहा था। ऐसे में पुलिस ये बताती है कि हमने फिर अपना जो एक और तरीक़ेकार होता है, क्योंकि उनके बहुत से लिंक्स भी होते हैं, मालूम करने की कोशिश की कि टारगेट किलर्स यहाँ पर कौन-कौन है और यहाँ तक कि वो एक शख्स तक पहुँचते हैं। इस शख्स के बारे में कहा जाता है कि इसका नाम जो है अच्छा, नाम इस वक़्त मेरे सामने नहीं आ रहा, लेकिन वो कहते हैं कि ये शख्स जो है इस तक पहुँचने के लिए हमें, हाँ, अरबाज़, ये शख्स अरबाज़ जो है, इस तक पहुँचने के लिए हमने लोकल जो ज़राए हैं वो इस्तेमाल किए और हम अरबाज़ तक पहुँचे तो सही, लेकिन अभी हमारे पास सबूत नहीं थे। लेकिन सबूत हमारे हाथ तब लग जाता है जब अरबाज़ बाहर निकलता है और उसने सर पे वही टोपी और वही जूते पहने होते हैं जो कि हमने सीसीटीवी कैमराज़ में देखे थे। गो अरबाज़ ने अपना चेहरा छुपाया हुआ था, नंबर प्लेट उसकी मोटर बाइक की चेंज थी, लेकिन उसके जूते और उसकी टोपी ने उसको पकड़वा दिया।
ہم نے ارباز کو پکڑا، ارباز سے پوچھ گچھ کی اور جب اس کے اوپر سختی کی تو پھر اس نے بتایا کہ اس کو یہاں تک بھیجنے والا ابو بکر ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ ابو بکر کون ہے، تو یہ آپ کو بتاتی ہوں۔ دراصل حسیب جو ہے، جو کہ فیروزہ کا شوہر ہے، حسیب کا کام جو ہے وہ یہ تھا کہ وہ ٹھیکیداری تھی اس کے پاس، بیسیکلی ہاسپٹلس کو جو اکوپمنٹس پرووائڈ کیے جاتے ہیں اس کا ٹھیکہ اس کے پاس تھا۔ اب اس کے پاس بہت سا پیسہ آتا تھا، یہ ایک بڑا اچھا بزنس ہے اور اس میں اس کے پاس اچھی خاصی اماؤنٹ آتی تھی، تو یہ پیسے جمع کرانے جاتا تھا ایک بینک میں۔ اب اس کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ایک بڑا اچھا ویل مینٹینڈ اکاؤنٹ تھا۔ وہیں پر ایک ملازم تھا بینک کا جس کا نام تھا ابو بکر۔ ابو بکر سے حسیب کی بات ہوئی اپنے مسئلے پر۔ اب مسئلہ کیا تھا یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ حسیب نے ابو بکر سے کہا کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے یا اس سے چاہتا ہے کہ وہ مجھے دوسری شادی کی اجازت دے دے۔ جی ہاں، حسیب ایک خاتون کو پسند کرتا ہے جس کا نام تھا ابیرہ۔ ابیرہ کو وہ کئی سالوں سے پسند کرتا تھا۔ جب اس کی شادی ہوئی ہے غالباً 2018 میں 19 میں، جب بھی اس کی شادی ہوئی ہے تب سے وہ ابیرہ کو جانتا تھا اور ابیرہ سے محبت کرتا تھا۔ اب ابیرہ کی طرف سے اس پہ بہت زور تھا کہ اسے شادی کی جائے اور شادی کے لیے وہ چاہتی تھی کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے۔ اس کے چونکہ ایک بچہ تھا تو اس نے اسے کہا کہ اگر وہ ہمیں اجازت دے دے دوسری شادی کی تو بھی چلے گا، لیکن بیوی نے اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ اب یہ بات جو ہے یہ خود اس کے شوہر نے بتائی ہے کہ میری بیوی نے اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ اب اجازت کا مسئلہ بڑا خراب ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جو اس وقت قوانین ہے پاکستان کے قوانین کے مطابق، اگر آپ کی پہلی بیوی آپ کو اجازت نہیں دیتی تو آپ شادی کریں تو آپ کو جیل کے دھکے بھی کھانے پڑ سکتے ہیں اور بہت سے اور مسئلے مسائل بھی ہیں۔ ایسے میں بیوی اجازت دینے کو تیار نہیں تھی۔ اب کیا وجہ تھی کہ اس نے اپنی بیوی کو طلاق بھی نہیں دی؟ میں کہتی ہوں نا کہ چلے آپ طلاق دے دیتے، آپ کی جان چھٹ جاتی، آپ نے اس بیچاری کو مارا کیوں؟ تو مسئلہ یہ تھا کہ بیوی اس کی 4 ماہ کی حاملہ تھی اور اس صورت میں ابھی بڑا ٹائم تھا، جبکہ ابیرہ کی ایک جگہ منگنی ہو گئی تھی۔ منگنی ہونے کی وجہ سے ابیرہ جو ہے وہ اب اس کے اوپر زور ڈال رہی تھی کہ کسی بھی وقت میرے گھر والے جو ہے مجھے رخصت کر سکتے ہیں، اب تو تمہیں شادی جلدی ہی کرنی پڑے گی۔ اس بنا پر اس نے آخرکار یہ پلان بنایا۔ یہ پلان بنانے کے لیے اس نے ابو بکر سے جب بات کی کہ میرا یہ مسئلہ ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں، تو ابو بکر نے اس کو راہ دکھائی اور اس کو ایک ٹارگٹ کلر سے ملوایا۔ اس ٹارگٹ کلر کو اس نے ابو بکر کے کہنے پر اس وقت 12 لاکھ روپے دیے، لیکن وہ 12 لاکھ لے کر بھاگ گیا۔ اب ابو بکر نے اس کو دوبارہ سے ایک اور شخص دیا اور یہ شخص جو ہے ابو بکر کا اپنا رشتہ دار بھی تھا۔ یہ لڑکا جو ہے جسے پکڑا گیا ہے، ارباز جس کا نام ہے، جس نے اس لڑکی کو قتل کیا ہے، یہ لڑکا ارباز اسلام آباد کا ہی پڑھا تھا۔ اسلام آباد میں یہ پڑھتا تھا، ایف ایس سی کرنے کے بعد ابھی وہ فارغ تھا اور پیچھے سے یہ سوابی کا رہنے والا تھا۔ اس لڑکے کو جب پیسے دیے گئے، طے ہوا یہ کہ اسے 17 لاکھ دیے جائیں گے، جن میں سے 15 لاکھ اس کا معاوضہ ہے اور 2 لاکھ روپے جو ہے وہ اس میں مختلف جو اکوپمنٹ اس معاملے کے لیے خریدنا ہے، جیسا موٹر بائک کرائے پر لینی ہے یا اس نے کوئی پستول لینی ہے، تو یہ تمام معاملات جو ہے وہ اس سے پورے کرے گا اور یہ معاملہ جو ہے 17 لاکھ میں طے پایا۔ یوں یہ لڑکا جو ہے اس نے ارباز نے یہ کام آسان کرنے کی کوشش کی حسیب کے لیے اور اس نے اس طرح سے اس خاتون کو جو کہ 4 ماہ کی حاملہ بھی تھی، اس کے معصوم بچے کے سامنے اس کو مار ڈالا۔ اس کے بعد یہ فرار تو ہوا لیکن پکڑا گیا۔ پکڑے جانے کے بعد اس نے ابو بکر کا نام بھی لیا۔ ابو بکر کو جب پکڑا گیا تو اس نے پوری حسیب کی کہانی سنا دی اور پھر حسیب جو ہے وہ لاچار ہو گیا اور وہ بے بس ہو گیا اور اس کی بولتی بند ہو گئی۔ اس کے ڈرامے کا پول جو ہے وہ کھل گیا۔ وہ حسیب جس پر پولیس کو شروع سے ہی شک تھا اور پولیس کہہ رہی تھی کہ یہ ڈرامہ کر رہا تھا، اب وہ حسیب جو ہے اس کو چاروں ناچار ماننا پڑا۔ ابیرہ کو بھی گرفتار کر لیا گیا کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اس کو اکسانے والی تھی اور کسی حد تک شاید اس پلان میں وہ شامل بھی تھی۔ اس پر ابھی تفتیش جو ہے وہ جاری ہے۔ یوں اپنی محبوبہ کے لیے اپنی ہی بیوی اور اپنے ہی بچے کی ماں کو اس کے بچے کے سامنے ہی مارنے والا یہ ظالم شخص حسیب جو ہے اس وقت پولیس کی گرفت میں ہے اور یہ معصوم خاتون جو ہے اس دنیا سے چلی گئی، اپنے ماں باپ کو اداس کر گئی۔ ایک ہی اکلوتی بیٹی تھی اور ایک ہی اس کا بھائی تھا اور ماں باپ کے لیے بڑی ہی تکلیف کی بات ہے۔ ایک پڑھی لکھی خاتون، خواتین کالج کی انگلش کی لٹریچر کی لیکچرر فیروزہ جمیل، ان کے قتل کے بارے میں یہ لیٹسٹ انفارمیشن ہے ملتان سے۔ میں نے کہا آپ کو اپڈیٹ کرتی ہوں، مزید جو انفارمیشن ملے گی، ابیرہ نے کیا اس معاملے پر بولا ہے، ابیرہ کہاں تک اس میں انوالوڈ ہے، یہ سب کچھ بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے جیسے ہم تک کوئی مزید خبر جو ہے موصول ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔